अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं अलिफ हलाई। दोस्तों, कुरान मजीद में मियाँ बीवी के रिश्ते का जो तस्वुर पेश किया गया है, इतना खूबसूरत तस्वुर, इतनी खूबसूरत तशबीह दुनिया की कोई किताब नहीं दे सकती है। कुरान मजीद ने मियाँ बीवी के रिश्ते को, मियाँ बीवी को एक दूसरे का लिबास कहा है। एक दूसरे का लिबास कहने में अल्लाह की बहुत सारी हिकमतें होंगी, लेकिन मुझ कम अक़ल को जो कुछ समझ में आया और इस लफ्ज़ से मैंने जो कुछ समझा, वो लिबास के साथ इस रिश्ते को किस तरह तशबीह दी है और क्या खूबसूरत तरीके से जो लिबास का काम है वो मियाँ बीवी के रिश्ते के साथ जोड़ा है। आज उसके बारे में कुछ बात करेंगे। दोस्तों, हम खाए पिए बग़ैर तो ज़िंदगी गुजार सकते हैं, दिन गुजार सकते हैं अपना 15-16 घंटे रोज़े। अभी रमज़ान आ रहे हैं, बस कुछ ही दिन रह गए हैं, तो 15-16 घंटे हम बग़ैर खाए पिए ज़िंदा रह सकते हैं, लेकिन आप 16 सेकंड भी जो है ना अपने लिबास के बग़ैर नहीं गुजार सकते। अगर आप अकेले कमरे में हों तब भी आप अपने आप को अगर बग़ैर लिबास के होंगे तो आपको बहुत अजीब सा महसूस होगा। आप अपने आप को किसी चीज़ से ढांपने की कोशिश करेंगे। तो लिबास बिला दलील ऐसी ज़रूरत है जिसके बग़ैर इंसान का गुजारा नहीं हो सकता है। तो इसी तरह शौहर के बग़ैर बीवी की कोई ज़िंदगी नहीं है और बीवी के बग़ैर शौहर की कोई ज़िंदगी नहीं। ज़िंदगी का पूरा हुस्न, खूबसूरती इसी रिश्ते के अंदर समाई हुई है। दोस्तों, लिबास जो होता है वो हमारे जिस्म के सबसे ज़्यादा करीब होता है। यानी प्रायोरिटी ऑफ लाइफ हमें बताती है ये बात कि आपकी लाइफ में सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी जो है वो आपका रिश्ता होना चाहिए, मियाँ बीवी का अपना रिश्ता होना चाहिए। बहुत बार हम देखते हैं कि बीवी के लिए प्रायोरिटी उसके बच्चे होते हैं, शौहर नहीं होता है। घर का काम होता है, शौहर नहीं होता। इसी तरह शौहर के लिए प्रायोरिटी उसका कमाना होता है, उसका काम होता है, उसका बिज़नेस होता है, बीवी नहीं होती है। उसके दोस्त होते हैं, बीवी नहीं होती है। तो लिबास जो होता है, इंसान जिस तरह लिबास इंसान के सबसे ज़्यादा करीब होता है, इसी तरह इस रिश्ते को भी सबसे ज़्यादा अव्वलियत देनी है, सबसे ज़्यादा अपने करीब रखना है। अगर शौहर के माँ बाप की तरफ से कोई ज़्यादती हो बीवी के साथ, तो ये शौहर का फ़र्ज़ है कि वो उसकी हिफाजत करे उस ज़्यादती से। और अगर बीवी की तरफ से कुछ ऐसे मामलात हों कि आपको लगे कि सही नहीं हो रहा है, तब भी शौहर का फ़र्ज़ है कि वो उन मामलात को हैंडल करे ठीक से। एक आदमी के असल पहचान ये इस बात से हो जाती है कि वो कितनी खूबसूरती से दोनों रिश्तों को बैलेंस कर रखता है। यानी अगर माँ बाप नाराज़ हो जाते हैं तो उनके पाँव पकड़ के भी उनको मना लेता है। बीवी नाराज़ हो जाती है तो बीवी के भी पाँव पकड़ के भी उसको मना लेता है। यही इस रिश्ते की खूबसूरती है। इसमें कोई ज़िल्लत या कोई ऐसी बात नहीं है कि आपका ईगो हर्ट हो जाए कि मैं क्यों मनाऊं या मैं क्यों इस चीज़ को प्रायोरिटी दूं। नाराज़ होती है तो होने दो, या बीवी सोचती है नाराज़ हो रहे हैं तो होने दो, मुझे क्या। तो जिस तरह लिबास जिस्म के सबसे ज़्यादा करीब है, इसी तरह ये रिश्ता भी सबसे ज़्यादा आपकी ज़िंदगी के तमाम रिश्तों से ज़्यादा आपके दिल के करीब होना चाहिए। दोस्तों, इंसान जब गुस्से में होता है तो क्या करता है? क्या वो अपना लिबास फाड़ता है, अपने कपड़े फाड़ता है? जितना भी गुस्से में हो, अपने कपड़े कभी नहीं फाड़ेगा। हम गुस्से में दूसरों के कपड़े फाड़ सकता है, लेकिन अपने कपड़े अगर कोई फाड़े तो उसे हम क्या कहते हैं? पागल कहेंगे। तो इसी तरह अगर बीवी पे गुस्सा आए तो उस पर हाथ उठा देना, उसके साथ गाली गलौज करना या उसके साथ ऐसी ज़बान इस्तेमाल करना नामुनासिब और उसे बेभाव की सुना देना, मतलब ये बिल्कुल ऐसा ही है कि जैसे गुस्से में आप अपना लिबास फाड़ रहे हैं। ये बिल्कुल ऐसा है। इसी तरह बीवी, क्या गुस्सा आता है तो क्या बीवी अपना लिबास फाड़ेगी? औरतें तो अपने लिबास को लेके कितनी ज़्यादा पॉजेसिव होती हैं, कितना एहतमाम रखती हैं, अपने कपड़ों को संभालती हैं, एहतियात से रखती हैं। उन्हें नए बहुत कपड़े होते हैं तो उन्हें अलग रखा जाता है। कितना एहतमाम होता है कपड़ों को लेके। तो इस रिश्ते को भी इतने ही एहतमाम से आपने रखना है, इतने ही एहतमाम से इसे आपने रखना है, बचाना है। और एक दूसरे पे गुस्सा आए तो उसे इस तरह नहीं इतना उतारना या इतना जाहिर करना कि ऐसा लगे कि आप दोनों ने अपने लिबास को ही तार तार कर दिया। अगर आप कीचड़ में जा रहे हो, कहीं कीचड़ है, तो आप क्या करते हैं? हम हमारा लिबास बचाते हैं।
5 اونچے کر لیتے ہیں، کپڑے یوں بچا کے چلتے ہیں کہ کپڑوں پہ کوئی چھینٹ نہ آ جائے. ہم اپنے جسم کو نہیں بچا رہے ہوتے، ہم ہمارے کپڑوں کو بچا رہے ہوتے ہیں. اسی طرح حالات کا، ناگواریوں کا، زندگی کے اتار چڑھاؤ کا اگر کیچڑ آئے تو اس سے ایک دوسرے کو بچانا ہی اس رشتے کی خوبصورتی ہے. اگر حالات آتے ہیں ایسے تو شوہر خود پہ لے لے، بیوی پہ نہ آنے دے. اسی طرح اگر ناگواریوں کا کیچڑ بیوی کی طرف آتا ہے تو وہ اپنے آپ پہ لے لے، اپنے شوہر پہ نہ آنے دے. ایسا نہ ہو کہ حالات اور مشکلات سے گھبرا کے ایک دوسرے پہ ہی جو ہے کیچڑ اچھالیں، ایک دوسرے کے لباس، خود کو ایک دوسرے کو تار تار کریں، ایک دوسرے کو گندا کریں، ایک دوسرے کے لیے برے الفاظ استعمال کریں، ایک دوسرے پہ الزام ڈال کے کہیں کہ تمہاری وجہ سے ایسا ہے یا تمہاری وجہ سے ایسا ہے. ایسا نہ کریں. میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہے، تو جس طرح لباس کی حفاظت کی جاتی ہے بالکل اسی طرح اپنے رشتے کی حفاظت کریں. دوستو، لباس کا ایک اور کام کیا ہے کہ لباس عیب چھپاتا ہے. آپ کے جسم میں کوئی بھی عیب ہو، آپ نے اچھا کپڑا پہن لیا تو وہ عیب چھپ جاتے ہیں. تو اسی طرح شوہر جو ہے، شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کے عیب چھپائے، اپنی بیوی کی خامیاں چھپائے، اس کا ڈھنڈورا نہ پیٹے. اسی طرح بیوی کو بھی چاہیے کہ اپنے شوہر کے عیب چھپائے، ساری دنیا میں گاتی نہ پھرے، اپنے ماں باپ تک کو نہ بتائیں. میں تو یہ کہوں گی کہ اپنے ماں باپ تک کو بھی آپ اپنے شوہر کے عیب نہ بتائیں. اسی طرح شوہر کو بھی لازم ہے کہ اپنی بیوی کی باتیں جو باتیں آپ کو پتہ ہیں، اگر اس میں آپ کو لگتا ہے کہ یہ خامیاں ہیں، تب بھی آپ اپنے تک رہنے دیں، آپس میں معاملات سلجھائیں، نہ کہ جا کے آپ نے پورے گھر والوں کو اس بات سے واقف کر دیا، اس کی خامیوں پہ اسے سب کے سامنے ڈانٹ کے، برا بھلا کہہ کے، دوسروں کے سامنے بھی اس کی ویلیو ختم کر دی، اس کی عزت ختم کر دی. دوستو، لباس کا ایک اور کام ہے کہ لباس ہمیں خوبصورت بناتا ہے. تو یہ رشتہ جو ہے اصل زندگی کا حسن ہے، خوبصورتی ہے. میں گارنٹی سے کہہ سکتی ہوں کہ جو اپنے اس رشتے میں خوش نہیں ہے نا، وہ زندگی میں کسی بھی چیز سے خوش نہیں ہوں گے. یہ بالکل میں گارنٹیڈ کہہ سکتی ہوں. وہ کسی بھی بات سے کبھی مطمئن ہو ہی نہیں سکتے، کیونکہ خرابی وہ دوسری چیزوں کو الزام دے رہے ہوتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کا میاں بیوی کا آپس کا رشتہ ہی وہ نہیں ہوتا جو ہونا چاہیے. وہ خوبصورتی، وہ حسن ہی اس رشتے میں نہیں رہا ہوتا، اس لیے باقی ساری دنیا کی جو ہے چیزوں کو الزام دیا جا رہا ہوتا ہے. خوبصورت تب ہوتا ہے رشتہ جب اخلاق اچھے ہوں ایک دوسرے کے. ایک دوسرے کے اخلاق، ایک دوسرے کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے دیا کریں. اگر موڈ خراب ہے، بیوی کا خراب ہے، تو شوہر یہ سمجھ لے کہ ہو سکتا ہے کاموں سے تھک گئی ہو سکتا ہے کوئی اور بات ہو. اور سچ بات کہوں تو بیویوں کی کیا عادت ہے کہ دکھے چھے پیٹ مانے کٹے چھے ماتھو، یعنی درد پیٹ میں ہوتا ہے اور سر کو پیٹا جا رہا ہوتا ہے. یعنی بات کچھ اور ہوتی ہے، غصہ کہیں اور نکالا جا رہا ہوتا ہے، کسی اور چیز کا ٹینشن شوہر پہ نکل جاتا ہے. اسی طرح شوہر بھی کہیں اور کا ٹینشن لا کے بیوی کے سر ڈال دیتے ہیں، اور پھر جھگڑا جو شروع ہوتا ہے تو ختم ہونے کا نام نہیں ہوتا. تو پھر بس یہی بات ہے کہ ایک دوسرے کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیں، خوش رہیں آپس میں. ایک دوسرے کا جو قرآن مجید نے ہمیں سکھایا، جو اللہ نے اتنا خوبصورت ہمیں لفظ دیا ہے کہ ایک دوسرے کا لباس بن کے رہیں. بس اس شعر پہ یوں سمجھ لیں کہ اس ویڈیو کا خلاصہ ہے کہ اپنا تو چاہتوں میں یہی ایک اصول ہے، اپنا تو چاہتوں میں یہی ایک اصول ہے، تیرا برا بھلا ہمیں سب کچھ قبول ہے. تو خوش رہیے، خوش رکھیے. اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر آؤں گی. تب تک کے لیے خدا حافظ، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں. اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے. اللہ حافظ.